अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर मैं बात करने से पहले आपको बता दूं कि नूर मुकद्दम, मुझे आज शक पड़ा कि शायद औरत नहीं थी। मुझे कुछ ऐसी खबरें पता लगी हैं कि मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि नूर मुकद्दम में भी लड़की नहीं थी, औरत नहीं थी। और दी आदमखोर फैमिली की असमत आदमखोर, वो जो अदालत में बहू बन के आती थी, वो पता लगा जी औरत है। और दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट कि आज आप लोगों को मैं थोड़े तरीके बताऊंगा कि पैसा कमाएं। पैसा कमाना बड़ा ज़रूरी है हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए। अगर आप पकड़े जाते हैं तो अब अच्छा वकील, महंगा वकील, जेल वाला वकील पता कौन है? ख्वाजा हारस करवाते हैं आप। तो ये सारी चीज़ें पैसों से क्यों जुड़ी हैं? क्योंकि औरतों की जेलें तो नहीं बढ़ी, वो तो खाली हैं। जो आपकी जो मुल्क की जेलें हैं उसमें छोटी चोर औरतें तो नहीं बैठी हुई, ना ना। और जेलें तो खाली पड़ी हुई हैं, मर्दों की जेलें भरी हुई हैं, ठीक है। और नूर मुकद्दम भी शायद औरत नहीं थी। तो ये तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बात ये जज साहब ने तो बहुत अच्छा फैसला किया, क्योंकि उन्होंने तो कानून के मुताबिक किया है। लेकिन कानून ही क्यों इस किस्म का बना हुआ, ये बात करेंगे। क्योंकि असमत जो है आदमखोर, ठीक है, जो कि अब बाहर निकल आने वाली है, और मुझे लगता है मेरे अंडरग्राउंड होने का टाइम होने वाला है, क्योंकि वो ब्यूटी पार्लर से पहले मेरा ख्याल मेरे पास पहुंची शायद। तो उसको जमानत मिल गई, उसको जमानत मिल गई है और जाकर को नहीं मिली। हालांकि जितना केस को हमने स्टडी किए, देखा है, डेफिनेटली हम मासूम लोग हैं, लेकिन आपने देखा है, हमने देखा है, असमत का जाकर से कम नहीं, मे भी ज्यादा रिलेशन है केस से, ठीक है। उसकी वालदा का जो कराची वो घूमती रही, उसका जो ट्रैक रिकॉर्ड आया 2 दिन का, वो जो फोन 238 कॉल्स और सारी चीजें। तो जाकर को कहा है कि तुम जेल में रहो और असमत जाएगी घर। किस बिना पे? औरत होने की बिना पर। किस बिना पे? औरत होने की बिना पर। अब तो जरा मैं फैमिलिस्ट को भी कहूंगा कि बड़ा अफसोस हुआ आपके साथ, दुख हुआ कि बड़ी परेशान है, बल्कि मुझे लगता है एहतजाज का ऐलान करेंगी औरत मार्च वाली कल में भी इस फैसले पे, क्योंकि ये बनियान माफिया हार गई है। क्योंकि वो तो इक्वालिटी में मर जाती हैं सुबह रात, और यहाँ पे कौन सी इक्वालिटी हुई? तो बनियान माफिया को चाहिए कि इस पे अपनी आवाज़ उठाएं कि हमें हुकूक चाहिए औरत के बराबर के, और असमत को जेल में वापस डालें। क्योंकि ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन और डबल स्टैंडर्ड है, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते कि असमत को इसलिए छोड़ दिया जाए कि वो घर जाके बर्तन धोए, घर की सफाई करे, खाने पकाए, और जाकर वहाँ जेल में अय्याशी की ज़िंदगी गुजारे। तो ये हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते कि असमत घर के खाने करे और काम करे, ठीक है। क्योंकि ये तो मैंने पहले बताया था आपको कि असमत की ज़मानत की पॉसिबिलिटी इस वजह से भी है क्योंकि उन्होंने वो जो ख्वाजा हारस तेल वाले वकील हैं, वो बेहतरीन उन्होंने पॉइंट डाला था वुमन का, और मैंने पता किया वो प्रोविजन है ऐसी कोई। तो वो क्यों डाला था? क्योंकि मैंने आपको बताया था माली भी चला गया, चौकीदार भी चला गया, खान सामा भी चला गया, जाकर तो गया ही गया, सारे घर वाले गए, घर पिछू जंग लग चला सी, जाले लग गए। असमत एक औरत है, उसकी ज़रूरत थी घर में पीछे से, तो उसको ज़मानत मिलना ज़रूरी थी, तो ज़मानत मिल गई है, ठीक है जी। असमत को कहाँ से? सुप्रीम कोर्ट से। मैं ये कहूँगा इस बात पे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, और सुप्रीम कोर्ट का फैसला पे हम कोई बात नहीं करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया होता है कानून की बुनियाद पे, जो उनके सामने एविडेंसेस आते हैं और जो कानून। तो इस पे मैं ये बात लाजमी करना चाहूँगा कि जो शाह खावर हैं, मैंने पहले ज़रा दबी कई दफ़ा बात की है, यकीन करें मेरे पास नीला कोट है, ना डिग्री है, ना काला कोट है वकील का। यकीन करें कि ये अदालत में जब अपना बारी आती है मौक़िफ़ देने की अपना, तो क्यों ऐसा मौक़िफ़ नहीं दिया जाता जो हर आम आदमी भी दे सकता है? जब ख्वाजा हारस वो मौक़िफ़ दे सकता है, ख्वाजा हारस आज आपको पता अदालत में तप गए थे। तप किस बात पे गए थे? कि ये कहते कि हमें अगर चीज़ें नहीं प्रोवाइड करनी सारी, तो फिर ठीक है सजा दे दें हमें। वो तो आज ऊपर से हो गए थे, मतलब उन्होंने तो आज पैसों को हलाल किया, अपने पैसों को हलाल किया, जो उन्होंने लिए हुए कोठियों के लिए, गाड़ियों के पैसे, उनके सब गंदा है पर धंधा है, पर उन्होंने सही उसकी हक अदा की है। एक तो असमत को उन्होंने छुड़वाया है कि देखो ये हूँ मैं ख्वाजा हारस, ठीक है। अब शाहरुख खान तक बात पहुंच गई होगी, शाहरुख खान भी सोच रहे हो इसको हायर करने का आर्यन के लिए, लेकिन ख्वाजा हारस जैसे वकील बोल सकते हैं अदालत में 3-3 दिन बोल सकते हैं, तो शाह खावर क्यों नहीं 3-3 दिन बोल सकते? शाह खावर क्यों नहीं अपने दलाल दे सकते जो इतने एविडेंसेस हैं और चीज़ें हैं, और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस वो कहते हैं, तो उसको क्यों नहीं बयान कर सकते अदालत में सही तरीके से कि वो जीते हैं केस को? ये बेसिकली हारे हैं ना इस टाइम जमानत होने पे, ठीक है। और पैसा कमाने की मैंने आपको बात बतानी थी कि वो मैं फिर बाद में करता हूँ। पहले मैं आपको थोड़ी सी कुछ इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि थेरेपी वर्क्स हैं उनकी, आपको पता जमानत हुई है तकरीबन 1.5 महीना हो गया, और उस वक्त से ही शौकत मुकद्दम साहब ने जमानत मनसूखी की दरख्वास्त दी थी, वो अभी तक उसकी सुनवाई नहीं, अभी वो 22 अभी आनी है, उसकी होनी है हाई कोर्ट में, और 1-2 दफ़ा बात हुई लेकिन कोई उस पर नहीं। तो कहने का मकसद ये कि जब जमानत करवानी होती है ना, उसका टाइम फ्रेम बहुत थोड़ा होता है, और जब जमानत मनसूख करानी होती है उसका टाइम फ्रेम ज़्यादा होता है। इसी तरीके से ट्रायल का भी है, थोड़ा समझें बात को
کہ جو لڑکی قتل ہو گئی ہے اس کا باپ انصاف لینے جائے تو اس کو سالوں بھی لگ سکتے ہیں، لیکن جو قتل کرنے والا ہے وہ ضمانت لینا چاہے تو 15 دن میں لے سکتا ہے. یہ دونوں چیزیں کیونکہ یہ قانون کے مطابق ہے، اس میں ججز کا کوئی کردار نہیں ہے، یہ قانون ہے، ٹھیک ہے، یہ لاز ہیں. تو یہ جو لاز ہوتے ہیں نا، ہم ان پہ بات کر رہے ہیں، اس ججز پہ نہیں کر رہے. تو ججز حضرات بالکل مائنڈ نہ کیجیے گا، کیونکہ میں شریف آدمی ہوں. جو لوپ ہولز ہیں نا قانون میں، لوپ ہولز، اب یہ میں اس پہ بات کرنے لگا ہوں، اس کو یوز کیا جاتا ہے. اور اس کو یوز کون کرتا ہے؟ اس کو یوز کرتا ہے پیسے والا. اسی لیے میں نے آپ سے کہا کہ پیسہ بہت ضروری چیز ہے، یہ ثابت ہوتا ہے نا اس طرح. اسی لیے یہ بیبیاں، یہ انٹرٹینمنٹ والی، یہ جو تھی کٹی پارٹیز والی ہیں، ڈبل چین بھی رکھی ہوگی پھر بھی ریلیکس رہیں گی، یہ عصمت ٹائپ، ٹھیک ہے، یہ جو بہوبن کی، ان کو پتا تھا کہ ہم نے جیل پہ پیسے لگائے ہیں، بہت زیادہ لگائے ہیں. اسد جمال بھی آج ادھر گئے تھے، ٹھیک ہے، کہ ہم نے ہیومن رائٹس کو ہی خرید لیے. ہم ہیومن رائٹس کا جو پنجاب چیپٹر کی پریزیڈنٹ ہے اس کے ہسبینڈ کو ہم نے خرید لیا ہے، وہ ہمارا وکیل ہے. تو ہم تو چیریٹی کرتے ہیں، سوشل ورک کرتے ہیں، ہم ایک اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، امریکہ سے ڈگری لے کے آئے ہیں، عورت ہیں ہم. وہ ذاکر بھی اگلی پیشی میں ہو سکتا ہے ڈکلیئر کر دے کہ میں بھی عورت ہوں، میں ظاہر کی ماں کی جگہ ہوں، تو ہو سکتا ہے اس پہ نظر ثانی کی جا سکے کہ ذاکر بھی میں بھی ماں کا پیار کرتا ہے ظاہر کے ساتھ، تو اس کو بھی چھوڑا جائے کیونکہ وہ عورت ہو سکتا ہو، ٹھیک ہے. ادھر سے مالی وہ نیا تماشا کر رہا ہے، وہ نئی ویڈیو میں بات کروں گا. اس کا بیٹا جو ہے چلا گیا کہ میرا ابا جو ہے وہ تو غریب ہے، وہ تو پی ایم آفس میں مالی تھا، تو اس پہ بھی خیر بات کرتے ہیں وہ کیا کہتا ہے. لیکن اب میں آپ کو بتا دوں کہ ہونا کیا ہے. ہونا یہ ہے کہ ضمانت ہو جائے عصمت کی، تو اس کے بعد اب جو واپسی ہے نا ضمانت کی، منسوخی، وہ اتنی آسانی سے نہیں ہو سکتی کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ضمانت کا. دوسری بات کہ اب 2 ماہ کے اندر ٹرائل ہوگا، اس کو اگر اس میں سزا ہوگی تو پھر اس صورت میں یہ دوبارہ پکڑی جا سکتی ہے. اور سزا کیسے ہوگی کہ اس میں اگر تگڑے دلائل، تگڑے ثبوت، تگڑے گواہ، ہر چیز تگڑی قانون کے مطابق کی جائے. اور شاہ خبر صاحب تھوڑا سا ذرا پلیز تھوڑا سا کریں، ذرا نکلیں ان چیزوں سے. یار وہ لڑکی کا مرڈر ہو گیا ہے لیکن عورت کو ضمانت مل گئی، کیونکہ وہ عورت نہیں تھی، وہ لڑکی تھی شاید 27-28 سال کی. تکلیف دہ بات ہے، بندے کو بڑا سوچ کے بولنا پڑتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ میں بات کروں، اپنے تبصرہ کروں اور مجھے ہی خواجہ عرض کہہ دے کہ یو کم ہیئر. کیونکہ ابھی تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ ابھی تو عصمت آ رہی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، یہ عصمت جو ہے، کیا نام ہے اس کا، یہ جو دوپٹہ لیتی ہے، یہ جو فیملی کا نام کیا ہے ان کا، آدم خور فیملی. اچھا، ان کو آدم خور فیملی کیوں کہتے ہیں؟ یہ ہمارے ٹویٹر پہ ٹرینڈ چل رہے ہوتے ہیں، خان صاحب کی وائف کے خلاف لوگ چلاتے ہیں بڑے بےہودہ، پھر نون لیگ کے خلاف چلاتے ہیں بڑے بےہودہ، پیپل پارٹی کے خلاف چلاتے ہیں بڑے بےہودہ، یعنی کہ پارٹیز اپنی. تو وہ تو صرف ایک بغض میں دونوں آپس میں کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو ریالٹی ہے، یہ تو آدم خورس ہیں، یہ تو سارے ملے ہوئے ہیں. یہ اس کو دوبارہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں کیسے ملے ہوں. تو یہ بالکل میرے قریب رہتی ہے، تو مطلب چاہتی بھی مار سکتی ہے مجھے، سمجھ میں بالکل میرے ساتھ ہے. تو پتہ نہیں اب دیکھتے ہیں کب آتی ہے اور گھر کی صفائی ہوتی ہے تو دیکھتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امیر میں نے آپ سے کیوں کہا کہ ہو جائیں. امیر اس لیے ہو جائیں کہ آپ علاج کرانے جائیں گے، یقین کریں اس پہ کوئی مائنڈ کرتا کر جائے، ٹھیک ہے. علاج کرانے جائیں گے تو غریب بندے کا جو حال ہوتا ہے نا ادھر علاج کرانے کا، ٹھیک ہے، یعنی کہ پیسے والا ہے، پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائے گا، پرائیویٹ فیس دے گا. اسی ڈاکٹر کو جو گورنمنٹ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ ڈاکٹر آپ کو 15 منٹ چیک کرے گا، جو آپ کو 15 سیکنڈ میں کہہ دے گا دیکھے بغیر کہ ہاں ٹھیک ہے دوائی کھاؤ، جا امینہ کھاؤ جا کے دے آ جاؤ. ایکسپیرینس بھی ہے اور پتہ بھی ہے. ایجوکیشن ہے تو آپ کو پتہ ہے پیسے والے لمز میں جی کے میں جائیں گے، اس کے بعد باہر آسٹریلیا سے، پھر واروک یونیورسٹی، پھر ٹھیک ہے آپ کو آئی وی لیگ سے ہو کے آتے ہیں، اور پھر یہاں پہ لائر بھی بن جاتے ہیں، خواجہ حارث جیسے، اور CEO ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب یا بیوروکریسی میں. تو جو غریب آدمی ہے وہ بیچارہ گورنمنٹ کی یونیورسٹی سے پڑھ کے کوئی ایک آدھا بیوروکریٹ لگ جاتا ہے، ایک آدھا انجینئر، باقی سارے بیچارے جو ہیں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ نوکری ملتی ہے کہ نہیں ملتی، گھر والوں سے تانے، رشتہ داروں سے تانے. یہ پیسے کی میں بتانے لگوں آپ کو ویلیو. اس طریقے سے یہ عدالتوں میں آپ کو پتہ ہے کہ عورتوں کی جیلیں بھری ہوئی ہیں جو کہ چھوٹے جرم، جو خان صاحب کہتے تھے کہ جن کی مائنر ویلیو ہے، وہ جیلوں میں بیٹھی ہیں لیکن ان کی ضمانتیں نہیں ہوتی کیونکہ ان کے پاس وکیل نہیں ہے پروسیجر کرنے کے لیے، سپریم کورٹ تک جانے کے لیے. وہ بیٹھی ہیں جیلوں میں. تو پھر کیا ہوا؟ فیئر ٹرائل ورسز انصاف ہوا. میں نے آپ سے ایک بات کی تھی کہ 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے انصاف، ایک ہوتا ہے فیئر ٹرائل. اس پہ میرے سے کوئی بحث کر لے، آ کے کوئی وکیل گھنٹہ کر لے، میں کر لیتا ہوں. انصاف ہمارے ملک میں اسپیڈی ٹرائل کو کہیں گے جب ایسا گھنونا جرم ہوگا. فیئر ٹرائل ہوگا جس میں بڑی چیزیں طریقے سے چلیں گی، ہر چیز ادھر بھی دینی ادھر بھی کرنی، لیکن اس میں ٹائم گین ہوگا، جسٹس ڈیلیڈ، جسٹس ڈینائڈ ہوگا. لیکن سب سے بڑی بات، فیئر ٹرائل کروا وہ ہی سکتا ہے جس کے پاس پیسہ ہے، اور وہ پیسے کے طور پہ فیئر ٹرائل کو مطلب لٹکائے گا، فیئر ٹرائل کے نام پہ فیئر ٹرائل کا نام یوز کرے گا، اور پھر یہ چیزیں ہوں گی. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ پیسے والا فیئر ٹرائل اور دوسرا انصاف. اب مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو غریبوں کی، عورتوں کی، مردوں کی جیلیں بڑی ہیں، میں نے کئی ویڈیوز میں بتائی ہیں، ان کو فیئر ٹرائل کیوں نہیں ملتا؟ ان کو سپریم کورٹ ضمانت کیوں نہیں دیتی؟ سپریم کورٹ تک بیچارے جائیں گے تو ملے گی نا، وہ جا ہی نہیں سکتے.
उनके पास यकीन करें इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक का किराया नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट तक कहाँ जाएंगे ये F5 के आगे। मकसद समझ रहे मेरी बात का, वकील कैसे कराएंगे? ठीक है, अब मुझे एक बात बताएं, 10 लाख के मचल के जमा कराए हैं आज जमानत पे, 10 लाख के मचल के, मतलब होता है कि 10 लाख आप समझे कैश जमा कराया उनके अकाउंट में जमानत के तौर पे। गरीब बंदा 10 लाख रुपए जमा करा सकता है? बताएं, ये सवाल बड़ा जरूरी है। गरीब बंदा 10 लाख रुपए दे के जमानत ले सकता है? नहीं ना। तो इट मीन्स के पैसा बड़ा जरूरी चीज है। गरीब, इसलिए जेलें गरीबों की भरी हुई है। ठीक है, ये आज ये पॉइंट जरूरी है बात करना। ठीक है, दूसरी जो दरख्वास्त दी थी ख्वाजा हरस ने, वो दी थी कि ये जो 2 महीने का टाइम है इसको खत्म करें और 6 महीने पे लेके जाए। वाह तू जेड़े कंगी का स्टाइल करना है 6 महीने खलोंदा नहीं एडा। तो मेरे ना मुकाबला वैसे डिबेट करता रहा ख्वाजा हरस, कर डिबेट, वैसे कह रहे हैं इंजॉयमेंट जरा शुगर फन करें हैं। मतलब अजीब आदमी, 6 महीने का टाइम मांगा था वो। खैर उन्होंने अदालत ने कहा होनी इंडी रिलैक्सेशन नहीं है, औरत होनी थी, 2 महीने का रहेगा। लेकिन तीसरी जो बात है कि उन्होंने बहाना ये दिया था कि हमें चीज़ें सारी एविडेंसेस दिए जाए, CCTV फोरेंसिक एवरीथिंग वी वांट। तो उन्होंने कहा है कि ठीक है, हर चीज़ अदालत का काम है, बेशक 2 महीने में करे, लेकिन इनको हर चीज़ दे जो ये कहते हैं इनको मुहैया की जाए, भावें बयान मांग देना, भावें नाला मांग देना, जो मरते हैं, मतलब जो वीडियो मांगते हैं, जो मांगते हैं इनको दी जाए, क्योंकि इनका इसके बगैर गुजारा नहीं है, ये इन्होंने केस लड़ना है। क्योंकि वो ताप गए थे कि फिर हम केस नहीं लड़ते, फिर ठीक है आप सजा दे दें। तो बातें इसमें और बड़ी हैं केस में, क्योंकि जो आज की कार्रवाई है और उसके अलावा कल की भी और परसों की भी, क्योंकि मैंने कल वीडियो भी नहीं बनाई, लेकिन मैं अब नेक्स्ट वीडियो में करूंगा, क्योंकि मैंने सिर्फ ये बात करनी थी कि आपको पता लग गया होगा, इसलिए मैं खुल के करता नहीं हूँ कि अस्मत आदमखोर की आपको पता जमानत हो गई है, तो इसके क्या आगे होंगे मामला वो तो बात करते हैं, लेकिन पहले मैंने बताना था हुई क्यों है। ठीक है, जल ठीक है। तो ये शाहरुख खान साहब को बताएं जाके, थैंक यू सो मच। ड्रामा_और__ हकीकत, ये मेरा इंस्टाग्राम का आईडी, जिसने बात करनी है आप कर सकता है सिवाय अस्मत के, क्योंकि अस्मत भी आ गई है, उसके पास नेट भी होना, वाईफाई भी होना है। पिछू PTCL वाले कट ना गए उनका आता वाईफाई, लेकिन कोई जो सिम होगी उसका हॉटस्पॉट ऑन करके या किसी हमसायों से ले लेंगे। तो मुझे लगता है वो ये ना हो इंस्टाग्राम मुझे मैसेज करते, मुझे ना कीजिएगा प्लीज़। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो तो मुझे इजाज़त दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच।